अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम डिबेट न्यूज़ एनालिसिस। मैं हूं आपके साथ मुनीज़ा मोइन। नाजरीन, इमरान खान की बात करेंगे। लाहौर हाई कोर्ट से इमरान खान को रिलीफ पर रिलीफ मिल गया है। 27 मार्च तक गिरफ्तारी से रोक दिया गया। नैब केसेस की अगर बात कर लें तो उसमें भी 10 रोज तक की जमानत मंजूर हो चुकी है। जमान पार्क ऑपरेशन से मुतल्लिक जब समाअत हुई, जमान पार्क केस की बात हुई, तो उसमें आईजी और मुतल्लिका जो अफसरान हैं उनसे भी जवाब तलब कर लिया गया है। और पंजाब हुकूमत के वकील ने एतराज़ उठाया जस्टिस तारिक सलीम शेख पर और कहा कि इस केस को हम दूसरे बेंच मुंतकिल करना चाहते हैं, जिस पर जज जो हैं वो बरहम हो गए और उन्होंने कहा कि अगर आपको कोई एतराज़ है तो फिर आप मेरे ऑर्डर को चैलेंज कर सकते हैं, आप मेरे ऑर्डर पर एतराज़ उठा सकते हैं। पैनल में मेरे साथ पीजे मीर सर, जावेद इकबाल साहब और इफ्तिखार अहमद साहब मौजूद हैं। सबसे पहले पीजे सर, आपसे ये पूछना चाहूँगी कि कहीं इमरान खान को रिलीफ मिलता है, कहीं खान साहब को टफ टाइम मिलता है। आज की इस पेशी के बाद हालात किस जानिब जाते हैं? जब हम एक लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं रिलीफ, हम कोर्ट्स को अंडरमाइन करते हैं। हम कहते हैं कोर्ट्स बेईमान हैं, कोर्ट्स को डिग्रेड करते हैं। ये लफ्ज़ नहीं इस्तेमाल होना चाहिए। कोर्ट्स जो है दे एक्ट पर लॉ। वो किसी का ऐसा कोई काम नहीं करते हैं कि आउट ऑफ द ऑर्डिनरी या आउट ऑफ द बॉक्स काम करते हैं। ये जो हम देखते हैं पाकिस्तान में, वेदर मैंने PMLN का भी देखा है, जब इनको कुछ कानूनी तौर पे एक इनको रिलीफ क्या इनके हक में जाता था, वो देखो जी रिलीफ मिल गया। अब PTI की बात आती है, देखो जी ये रिलीफ। ये गलत बात है। देखिए, हमने अपनी जुडिशरी को रिस्पेक्ट करना है और जुडिशरी को जब तक आप रिस्पेक्ट नहीं करेंगे आप डूब जाएंगे। और मैं बार बार कहूँगा कि जो भी डिसीजन जुडिशरी देता है दैट शुड बी रिस्पेक्टेड। हाँ, जिस तरह आपने अभी कहा कि जज साहब ने कहा कि भाई आप उसको ऑर्डर को चैलेंज कर दें, बिल्कुल लॉ आपके पास ग्राउंड्स टू अपील है, आप कर दें, अपील करें, चैलेंज करें, या फिर उसके बाद बेंचेस आगे बनते हैं। बट वी मस्ट नॉट अंडरमाइन आवर कोर्ट्स। हमने पाकिस्तान में ट्रेडिशन कर दी है, ये फौजियों के साथ भी और जुडिशरी के साथ भी, अपने इंस्टीट्यूशन के साथ भी हमने बेड़ा गर्क कर दिया है। एंड आई एम नॉट सेइंग वन पार्टी, एवरीबडी इज डन इट। एंड फिर क्या करते हैं, जब आप इस चेयर पे होते हैं आप ठीक होते हैं, उधर जाते हैं तो आप ज़ीरो बन जाते हैं। तो मैं समझता हूँ मुनीज़ा, इस तरह की चीज़ें नहीं होनी चाहिए। और ये जब कोर्ट में भी गए, इनको जाना चाहिए। देखो, नवाज शरीफ भी जाता था, इनको भी जाना चाहिए। ठीक है, बिल्कुल एक्सेप्ट करते हैं, इन पर अटैक हुआ है। पहले मैंने आपको कल के प्रोग्राम में भी कह दिया था, अगर आपको कोई सिक्योरिटी थ्रेट मिलती है तो देन दैट मस्ट बी रिस्पेक्टेड एज वेल, क्योंकि हमने बड़े लीडर्स इस तरह गुमा दिए में। हमने यहाँ देखना है कि नंबर 1, ये जो अभी बड़ा एक आई थिंक इफ्तिखार ने बिल्कुल एग्री विद मी कि इट इज़ नॉट इवन अ टॉपिक, लेकिन एक क्वेश्चन उठता है, इमरान खान अगर टॉल पे पहुँचता है, पीछे रेड हो जाती है। भाई, क्या वहाँ कोई गुरिल्लास बैठे हुए हैं और वहाँ आप ऐसी चीज़ें निकालते हैं जो सही हो या गलत हो, लेकिन उस पर क्वेश्चंस उठेंगे कि इमरान के घर से आया, बट वेयर वाज द मैन? आपका सारा जो फोकस था कैनाल बैंक पे, जमान पार्क में, इमरान खान था। ये तो बाकी जो लोग आए थे, जिस तरह वो बाकियों के लिए निकलते हैं, इनके लिए निकल आए। तो ये लोग ठीक है, बिल्कुल सपोर्टर्स, लेकिन जब वो आपका मेन सब्जेक्ट पार्क उधर नहीं है जमान पार्क में, व्हाट वाज द आइडिया ऑफ गोइंग इनटू इट? हमने एक बड़ा गलत इंप्रेशन दिया है। और पर्टिकुलरली व्हेन आप इसको एक्यूज कह दो या इसको सब्जेक्ट कह दो, इज नॉट इवन इन द हाउस। तो और उसकी जो वाइफ है, बिल्कुल सही कहते हैं, वो पर्दे वाली खातून है, आप देखो रिस्पेक्ट करो। बच्चों के साथ भी हमने देखा क्या हुआ। ये नहीं है, ये पुलिस सबकी है, एंड पुलिस मस्ट वर्क विद इन द एम्बिट ऑफ लॉ, क्योंकि व्हाट गोज अराउंड विल कम अराउंड। सो लेट्स नॉट गेट इनटू दैट एंड लेट्स ऑल वर्क टुगेदर फॉर द बेटरमेंट। ये जो हम विंडिक्टिवनेस करते हैं ना, ये नवाज शरीफ बोलता रहा है ना कि रिवेंज पॉलिटिक्स, विंडिक्टिवनेस, और ये हुई है, बिल्कुल नवाज शरीफ के साथ हुई है। लेकिन आज आपने इमरान खान को पकड़ लिया, पहले जरदारी के साथ होती थी। हम ये जो टारगेटिंग करते हैं ना, SOP बना दिया है कि जब गवर्नमेंट में यू आर द बेस्ट, गवर्नमेंट से बाहर निकले यू आर द वर्स्ट, you are a terror, you are a terrorist. What goes around comes around. That's it. And this must not continue, Manize. This must not. इफ्तिखार साहब, आपने कल खान साहब का जिक्र किया था कि अपने किसी एक बयान पर वो स्टिक नहीं करते, और आज भी इमरान खान साहब कहते हैं मेरी जान को खतरा है, मैं छुपकर अदालत आया हूँ। फिर आकर कहते हैं कि 6 माह में 96 मुकदमात मुझ पर बनाए गए, 50 साल में कोई मुकदमा मुझ पर नहीं बना। तो ये सारी स्टेटमेंट्स और इमरान खान के बयानिए, इन बदलते बयानियों पर खान साहब किस तरह खड़े होंगे किसी एक पॉइंट पर आकर? ये उनकी मर्जी है। मतलब जिस तरह
ہر آدمی کی مرضی ہے, ان کی مرضی ہے جو مرضی کہیں, لیکن جو ریکارڈ تھوڑا سا ڈیفرنٹ ہے. 29 FIR ہیں اسلام آباد میں, جس میں صرف اکیلے ان پہ نہیں ہیں, یہ اور بہت سارے لوگ شامل ہیں. 6 پنجاب میں تھیں, جس میں سے 2 فارغ کر دی ہیں عدالت نے, غالباً اب 4 رہ گئی ہیں, وہ بھی پینڈنگ ہے. 1 بلوچستان میں جس میں ابھی یہ پیش نہیں ہوئے, وہ 100 کا تو یہ حقیقت ہے. باقی بڑی امپورٹنٹ چیز ہے جو بات پی میر کر رہے تھے, یہ بات آج انہوں نے زیر بحث لائی ہے کہ زمان پارک آپریشن. زمان پارک آپریشن کے لیے اجازت تھی عدالت کی, عدالت نے اجازت دی تھی, کیونکہ یہ اجازت اس نے مانگی تھی آئی جی نے. اس میں کیا اچھا ہوا کیا برا ہوا, چونکہ معاملہ عدالت میں ہے اور ابھی اس کی تحقیق و تفتیش ہو رہی ہے, اور میں چونکہ ایک ایسا سٹیزن ہوں جو احترام کرتا ہے قوانین کا, اس لیے میں اس پہ تبصرہ نہیں کروں گا. لیکن جج صاحب نے ایک بات کہی ہے جو بڑی ضروری ہے سب کے لیے. جج صاحب نے یہ کہا ہے تمام فریقین نے عدلیہ کی عزت نہ کی تو پھر توہین عدالت کی کارروائی ہوگی. تمام فریقین کا لفظ استعمال کیا ہے, کسی ایک فریق کا لفظ انہوں نے استعمال نہیں کیا. ہمیں غور کرنا پڑے گا کہ جج صاحب کیا کہہ رہے ہیں. دیکھیں نا کتنی اچھی باتیں کی پی جے نے. پھر ہمیں یہ بھی دیکھنا پڑے گا, جب جج صاحب نے پوچھا کہ بھائی یہ کون ہیں لوگ جو تمہارے ساتھ آ گئے ہیں عدالت میں, تو اس نے کہا میری ذاتی سیکورٹی ہے. اس نے کہا نو, ذاتی سیکورٹی کیسے آ سکتی ہے عدالت میں؟ اگر یہ پولیس کے گارڈز ہیں پھر ٹھیک ہے, ورنہ نہیں, جاؤ باہر. اس نے کہا نہیں ہم نہیں یہ چلنے کا. پھر اس نے کہا جو اس نے کہ جی وہ شیشے ٹوٹ گئے اور میری باپردہ خاتون کو چیخنا پڑا, تو انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے کارروائی قانون کے مطابق ہونی چاہیے, اینڈ دیٹ از گڈ. آج جو بات ہے کہ میں بغیر کسی قافلے کے چھپ کر عدالت میں پہنچا ہوں. اب دیکھیں آئی ہیو لاٹ آف رسپیکٹ, میں 20 مرتبہ کہہ چکا ہوں آئی ہیو اے لاٹ آف رسپیکٹ فار دس مین, لیکن لک ایٹ ہم کہ جس طریقے سے وہ عدالت میں آیا ہے. ٹھیک ہے کچھ نہیں, اگر اپنا مذاق وہ خود اڑوانا چاہ رہے ہیں تو آپ اور میں کچھ نہیں کر سکتے. اگر وہ اس طریقے سے شیلڈز, لوہے کی شیلڈوں کے ساتھ آنا چاہتے ہیں تو ان کی مرضی ہے, ہی ہیز اے رائٹ ٹو پروٹیکٹ ہم سیلف. اور یہ جو ایک بات پھر انہوں نے کہی ہے اسی آج ہی میں کی عدالت میں, انہوں نے آج یہ خط لکھ دیا چیف جسٹس کو. پھر یہ تیسرا چوتھا غالباً خط ہے, ممکن ہے میری یادداشت نہ اچھی ہو. عمران خان اور میں ایک ہی عمر کے ہیں, ان کی یادداشت اگر 100 کہتے ہیں مقدمات ہیں اور حقیقت میں 100 نہیں ہے, تو میں شاید 2-4 کا لفظ استعمال کر رہا ہوں. یہ خط پھر انہوں نے لکھ دیا ہے. انہوں نے کہا ہے قتل کی سازش, بربریت, ریاستی دہشت گردی کی جامع تحقیقات کروائی جائے. ٹھیک ہے, ابھی جس قسم کی چیزیں عدالتیں ان کو مہیا کر رہی ہیں, میں لفظ فیسیلیٹیٹ بھی کرنا نہیں استعمال کروں گا, کیونکہ مجھے منع کر دیا ہے پی جے نے کہ ایسا کوئی لفظ استعمال نہیں کرنا جس سے غلط اثر جائے. جو کچھ بھی آپ اس شخص کو سہولتیں فراہم کر رہے ہیں کہ آپ پاکستان کے تمام شہریوں کو ایسے تمام واقعات میں, ایسے تمام حالات میں, ایسے تمام وجوہات کی بنا پر وہی سہولتیں ملیں گی, یہ مجھ سے وعدہ کر لیجئے. بہت بہت شکریہ, کیونکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ آئین پاکستان یہی کہتا ہے کہ ہم سب جو ہیں قانون کی نگاہ میں برابر کے ہیں. افتخار تو بس صاحب اتنی مجھے ایک چاہیے. بات سمجھنے کی ہے, وہ یہ کہ اگر عمران خان صاحب چھپ کر آئے تو کیا وہ پولیس کی وجہ سے چھپ کر آئے یا پھر اپنے سپورٹر سے چھپ کر آئے, جس کا ہجوم وہ ہمیشہ اپنے ساتھ لے اللہ آتے جانے جی, ہیں, وہ کیونکہ پولیس ان کو سیکیورٹی پرووائڈ کرنے کے لیے میں دی تو گئی کوئی ہے. نہیں, میں تو ایک آپ نے میرے آگے سوال نامہ رکھا, میں نے تو وہی پڑھا ہے. مجھے نہیں پتا وہ کیا ہوا. وہ کل تک تو وہ جب کہہ رہے تھے کہ میں جا ہی نہیں سکتا سڑک پہ, لوگ دیوانہ باہر آ جاتے ہیں, میں کیا کروں. اور آج گئے تو وہ لوگ دیوانہ باہر نہیں آئے, اور آج پہلے بھی چلے گئے. یہ اس کا ذاتی کنڈکٹ ہے. دیکھیں میں کسی فرد کے کنڈکٹ کو زیر بحث نہیں لانا چاہتا. میرا تو سوال سمپل یہ ہے کہ ہم بھی نہیں کرتے, نہیں کرنا چاہیے ہمیں. لیکن یہ سوال بالکل جو کہہ رہے ہیں نا کہ توہین عدالت کی کارروائیاں ہو سکتی ہیں, میں ان سے سوال کر رہا ہوں جن مقدمات میں, جن حالات میں, جن درخواستوں کے اوپر اس شخص کو ایک رعایت دی جا رہی ہے, باقی بھی پاکستان کے تمام شہریوں کو اسی پر. سر اسی رعایت سے متعلق میں جاوید صاحب کی رائے لینا چاہتا ہوں. بالکل دیں آپ, یہ بہت بڑا فنڈامنٹل کویسچن ہے. سر فنڈامنٹل رائٹس کے اوپر بھی بات ہو گئی. جاوید صاحب آپ بتا دیں کہ دوسری جانب سے کہا جا رہا ہے کہ ادارے جو ہیں غیر معمولی سپورٹ کر رہے ہیں عمران خان کی, کیا ایسا ہے؟ دیکھیں یہ اوپینین ہے, یہ ہر دور میں یہی بات ہوتی ہے, یہ کوئی نئی بات نہیں کر رہا ہے, کیونکہ ہر دور میں سیاسی مقدمات بنتے ہیں
اور ہر دور میں قانونی مقدمات نہیں بنتے. اگر یہ سیاسی مقدمات نہ ہوتے تو اگر میں صرف افتخار صاحب کی بات مان لوں اور عمران خان کو کہہ دوں کہ وہ جھوٹ بول رہا ہے 96 مقدمات کی، اگر میں 30-40 ہی مان لوں تو پھر بھی میری عقل اور جو میرا شعور ہے یا اس قوم کا شعور ہے وہ یہ بات ماننے کو تیار نہیں ہے کہ آپ کے ملک کا ایک سابق جو پرائم منسٹر ہے وہ دہشت گرد ہے، اس پہ دہشت گردی کی دفعات لگی ہوئی ہیں. تو یہ تو حال ہے، یہ ہے ان مقدمات کا حالات. اور جہاں تک ابھی بات کی افتخار صاحب نے معذرت کے ساتھ، یہی وہ عدالتیں ہیں جنہوں نے میاں نواز شریف کو 50 روپے کے سٹامپ پہ گارنٹی پر لندن روانہ کیا اور آج تک بیٹھے ہوئے ہیں. یہی وہ آپ کا نہیں تعلق، میں کہہ رہا ہوں آپ کا سوال یہ ہے، میں آپ کا کچھ نہیں کہہ سر رہا آپ انہیں کہنے دیں پلیز. دوسرا یہی وہ عدالتیں ہیں جنہوں نے پرائم منسٹر بننے سے پہلے تک ان پر فرد جرم لگ رہی تھی، انہی عدالتوں نے ریلیف دیا تو آج وہ پرائم منسٹر ہیں. یہی حمزہ، ایک سیکنڈ ٹھہر جائیں، حمزہ شہباز، مریم شہباز، انہی عدالتوں نے کہا تھا ہمارے سے پوچھے بغیر ان کو اریسٹ نہیں کرنا. سر انہی عدالتوں تب یہ عدالتیں اچھی تھی. سر انہی عدالتوں نے عمران خان صاحب کو اندر آئے بغیر، حاضری لگوائے بغیر باہر سے ہی اوکے کیا نا. یہی وہ عدالتیں ہیں. منیزہ میں نے بات سے پہلے کیا کہا تھا، یہ تمام سیاسی مقدمات ہیں. اس وقت بھی ون سائیڈڈ نیب چل رہی تھی عمران خان کے دور میں. اس وقت ایسے لگ رہا تھا سارے جرم، سارے دہشت گرد، ساری کرپشن پی ایم ایل این میں اور جو پی ٹی آئی کے لوگ ہیں یا حکومت میں پاک صاف ہے. اور آج کیا ہو رہا ہے؟ آج اس کا الٹ ہو گیا، کیونکہ وہ اب دوسری سائیڈ پہ. یہ ہماری پولیٹیکل ڈائلما ہے، ہماری سیاست کا یہ بدقسمتی آپ کہہ لیں. اس لیے پاکستان نہ ترقی کر رہا ہے، کیونکہ آج جتنے بڑے کرائسس میں پاکستان پھنس گیا ہے، اس میں ساری دنیا چیخ کر آپ کو کہہ رہی ہے کہ آپ پولیٹیکل خلفشار سے گزر رہے ہو. نمبر ایک، آپ اقتصادی بدحالی سے گزر رہے ہو. تیسرا، ایون سماجی صورتحال آپ کی ٹھیک نہیں ہے. اور مزے کی بات یہ ہے کہ جنہوں نے فیصلے کرنے ہیں ہمارے سیاستدانوں نے، ان کو کوئی اثر ہی نہیں ہو رہا. وہ اپنی ضد اور انا میں اس قوم کو اور پاکستان کو اس نہج پر لے کر جا رہے ہیں جہاں سے شاید واپسی ممکن نہ ہو. تو یہ ان کو سمجھنے کی ضرورت ہے، سیاسی مقدمات سے کچھ حاصل نہیں ہونا. اچھا، اب بات یہ ہے کہ ویری شارٹلی کہ میں نے جیسے پہلے کہا نا واٹ گوز اراؤنڈ کمز اراؤنڈ. آپ نے نواز شریف اور بے نظیر کو سیکیورٹی رسک نہیں کہا تھا؟ کہا تھا نا سب نے. تو آج عمران خان کو دہشت، یہ جو آپ بات کر رہے ہیں نا، یہ ایس او پی ہے. یہ سر ایس او پی ہے، پھر کس چیز کی ہم نے سیکھنا نہیں ہے؟ نہیں سیکھیں. پھر اسی طرح ہی ہوگا جب ملزم حاضری گاڑی میں لگوانے کے لیے آئیں گے اور احاطہ عدالت کے باہر سے فائلیں چوری ہو جائیں گی. ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح جو خان صاحب کے ساتھ وہاں پر سپورٹرز آتے ہیں وہ احاطہ عدالت کو تماشا گاہ بنایا ہوا ہے. لیکن اس طرح کی صورتحال تب تک پیش آتی رہے گی جب تک کوئی مؤثر کارروائی نہیں کی جائے گی. جو ادارے ہیں ان کو اپنا کردار مؤثر طریقے سے ادا کرنا ہوگا. ابھی چلتے ہیں ایک بریک پر اور اس کے بعد واپس آئیں گے. وزیر اعظم شہباز شریف نے جو میٹنگ کی ہے اس کا حوال بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. آپ ساتھ رہیے. ویلکم بیک. وزیر اعظم کی زیر صدارت اتحادی جماعتوں کا اجلاس ہوا جس میں کہ حکومتی اور عسکری قیادت نے قومی اور صوبائی اسمبلیوں کے انتخابات ایک ہی روز کرانے پر اتفاق کیا، جبکہ ملک کے سیکیورٹی معاملات کو بہتر بنانے پر بھی بات چیت کی گئی. اسی پر میں سب سے پہلے افتخار صاحب آپ کی رائے لینا چاہوں گی کہ زیر غور آ رہا ہے یہ معاملہ کہ انتخابات کو ایک ہی دن کروایا جائے، تو پھر عدالتی حکم کا کیا ہوگا؟ دیکھیں، اگر یہ فیصلہ ہوتا ہے کہ ایک روز کرایا جائے تو عدالتی حکم کی وائلیشن تو نہیں ہے نا. عدالت میں ایک سرٹن چیز سرٹن ٹائم پہ کرنی ہے. مقصد اس کا کیا ہے؟ نیت کیا ہے؟ نیت ہے الیکشنز. اگر الیکشن 2 تاریخ کی بجائے 9 تاریخ ہو جاتے ہیں تو یہ کوئی وائلیشن آف دی ججمنٹ یا وائلیشن آف دی کورٹ آرڈرز نہیں ہے. ایک بات جو میں نے کل آپ سے شیئر کی تھی کہ سول سوسائٹی نے فیصلہ کیا کہ ہم اس میں انیشیٹو لیں، اور آج اسی انیشیٹو کی بنیاد پر ایک رکن ایک وفد گیا ہے. عمران خان سے انہوں نے ملاقات کی ہے. عمران خان نے کہا کہ الیکشن کے بارے میں ڈیٹ کی بات کی جائے اور طریقہ کار بتایا جائے. یہ بات ان کی وہی ہے، الیکشن کی ڈیٹ. اور آپ نے بھی الیکشن کی غالباً بات کی ہے. جی سر، قومی اور صوبائی. تو یہ اچھی بات ہے کہ ایک دن کرا لیجیے، پیسہ بچے گا، وقت بچے گا. اور یہ بڑا امپورٹنٹ ڈیلیگیشن ہے، مجھے شیئر کرنے دینا چاہیے. اس کا نام ہے دی میڈیٹرز. ہم نے یہ سب پڑھ لکھے جو صحافی ہیں، انٹلیکچوئل، انہوں نے بنایا ہے. آج کا جو ڈیلیگیشن تھا جو اس نے ملاقات کی ہے اس میں امتیاز عالم صاحب سربراہی کر رہے تھے،
हुसैन नकी साहब थे, काज़म खान साहब थे, मुजीबुर रहमान शामी साहब थे, सुहेल बड़ाई साहब थे, शब्बर रज़ा रिजवी एडवोकेट थे, राहिल चीमा एडवोकेट थे, ख्वाबा मुमताज़ साहब और मोहम्मद तहसीन थे। सो ये स्टार्ट कर दिया गया। हमने सब पार्टियों के सरबराहों को दावत दे दी है और इशू यही है कि भाई आप अपनी पॉइंट ऑफ व्यू दें, आप चाहते क्या हैं। जब आप फेयर एंड फ्री इलेक्शन की बात करते हैं तो आपकी रिजर्वेशंस क्या हैं, ताकि हम उनको डिस्कस कर सकें। एक इलेक्शन हम करवा देते हैं और अगर उसके फिर नतीजे नहीं माने, एक पार्टी या बी पार्टी या सी पार्टी, और फिर झगड़ा हो तो फ़ायदा कोई नहीं। लेट्स ओपन दी पेंडोरा बॉक्स नाउ, टॉक टू ईच अदर एंड कम टू सम कंक्लूजन। तो उसके लिए आगाज़ तो कर दिया गया बड़ा अच्छा। और आपने जो बात की, आई सपोर्ट वन इलेक्शन एक ही दिन होने चाहिए, इट विल सपोर्ट। इसकी वजह फेडरेशन का भी मसाइल हैं, कॉस्ट इफेक्टिव और कॉस्ट ऑफ इट इन फेडरेशन, और फिर ये तासर गलत चला जाएगा। एक दफ़ा ऐसा ये रवायत हमें डाल दी ना तो फिर ये आगे भी ऐसे ही चलता रहेगा। तो वन डे ठीक है, इलेक्शन होने चाहिए। अब ये है यहाँ पे जिद कि अब 14 तारीख को होना चाहिए, चूँकि अदालत ने कहा तो 14 की शाम तक होना चाहिए, ये नहीं है, इलेक्शन होने चाहिए। ये इशू सबसे इंपॉर्टेंट है कि इलेक्शन का रिजल्ट कौन मानेगा, उसके लिए क्या अंडरस्टैंडिंग डेवलप होती है अमंग दी पॉलिटिशियन एंड अमंग दी पॉलिटिकल पार्टीज। सर बात तो आप बहुत खूबसूरत कर रहे हैं, लेकिन काश बात हम एक माह पहले कर लेते कि हमें 30 अप्रैल की तारीख ना मिलती। ना वो तो देखें, इस तरह तो फिर आप लोकल बॉडीज़ की डिबेट में जाएंगी तो यू वॉन्ट हैव एनी आंसर फॉर इट। मैं अपने आप को महदूद रखता हूँ आज के प्रोग्रामों के तहत, वरना मैं ये सवाल कर सकता हूँ कि लोकल बॉडीज़ के बारे में जो सुप्रीम कोर्ट ने फैसले किए, यहाँ पे हुकूमतें थी, उन्होंने क्यों नहीं अमल किया। ये छोड़ें इस बहस को। यू हैड ए वेरी गुड क्वेश्चन फॉर मी, आई हैव आंसर्ड यू। और मैंने कल भी आपको बताया और आज आपको बताया कि बिल्कुल सिविल सोसाइटी इज़ ऑन इट। पाकिस्तान के तमाम दानश्वर, कोई 100 के करीब लोग हैं हम इसमें शामिल, जो हम कोशिश कर रहे हैं अपने तौर पे, और हमारी कोशिश के कोई ना कोई नतीजे तो नहीं के, कम से कम डिबेट तो ओपन होगी ना कि इमरान क्या चाहता है, किस किस्म की शराइत रखना चाहता है, ताकि उस पर डिबेट हो। अभी तो ये नहीं पता लग रहा वो चाहता क्या है। वो कहते हैं मैं इलेक्शन चाहता हूँ, इंतशार नहीं। खैर ऑलराइट, ठीक है, दैट्स गुड। सर मैं विजय सर That's आपसे good. पूछना चाहती हूँ, अदालत का एक फैसला है, अगर उस पर अमल दरामद नहीं होता तो क्या हालात एक नए बहरान की तरफ जाते देख रहे हैं आप? देखें, जब ये आएगा ना ब्रिज, जब हम उसको क्रॉस करेंगे देन वी कैन टॉक अबाउट इट। क्योंकि अगर हम अभी कोई बात करते हैं तो हम अदालत के भी कान खड़े कर देते हैं, लोगों के भी कान खड़े कर देते हैं, एंड एक टेंशन क्रिएट हो जाती है। जैसे मैंने पहले कहा, वी हैव टू रिस्पेक्ट द कोर्ट्स, एंड उन्होंने एक टाइम दे दिया है। ठीक है, बिल्कुल जिस तरह एहसन ने आज बात की है कि भाई सिंध गवर्नमेंट बड़ी अप्रीहेंसिव है कि इलेक्शंस नहीं होने चाहिए, या कंसर्न्स हैं उनके। आपकी जो मेजॉरिटी, आपकी कमेटी जो है, जो JIT जिसके जो प्राइम मिनिस्टर ने बैठाई है, उसने कहा है कि भाई इलेक्शन होने चाहिए। और आपके जो इसमें आर्मी चीफ भी बैठे हैं, उनके इंटेलिजेंस सारे बैठे हैं, सो दे ऑल गिवन द गो हेड। लेकिन आई विल गो वन स्टेप बियॉन्ड। आज ये जो बैठे हैं लोग, ये भूखे मर रहे हैं। पेट्रोल कहाँ गया, आटा कहाँ गया, चीनी कहाँ गई है, तेल कहाँ गया, हर चीज़, ये सब्जियों को देख लो क्या हो गया। हमारी जो मीटिंग्स हैं ये बड़ी बड़ी, ये इमरान रिएक्टिव हैं लेकिन पीपल फ्रेंडली नहीं हो रही। और भाई पीपल्स बात करो, आवाम की बात करो कि हम ये बैठे हुए हैं, और इसको PTI को घसीट के लाओ कि बैठो तुम हमारे साथ, तुम भी पाकिस्तानी हो, तुम सर दुश्मन नहीं हो। कहाँ लाएं इनको? नहीं, असेंबली आप में नो लाएं, देखो, टेबल टॉक पर लाएं। या तो आपने इस मुल्क को चलाना है टुगेदर, लोन रेंजर नहीं चला सकता इस मुल्क को। इट हैज टू बी ऑल द रेंजर्स टुगेदर टू वर्क एंड मेक दिस कंट्री अ बेटर कंट्री। उस पे हम बात नहीं कर रहे हैं, एंड दिस इज वेयर माय रिजर्वेशन इज। प्लीज अब करें, इनकी बात करें, अवाम की, गरीबों की। अब मार्केट कंट्रोलर तो लेके आओ, एक जगह एक कीमत है, दूसरी जगह दूसरी कीमत है। यार क्या करेंगे, ट्रैफिक आप संभाल नहीं सकते, मैं क्या बात कर रहा हूँ, ट्रैफिक हम संभाल नहीं सकते इस मुल्क के अंदर। वो मौत के कुएं में चलाने वाले आपके ये ड्राइवर्स हैं, लाइसेंस है किसी के पास नहीं, ट्रैफिक पुलिस अपने मोबाइल्स पे लगी हुई है, वार्डन इधर खड़ा है, सारे नहीं, कई बहुत अच्छे हैं, लेकिन हमारा कंट्रोलर कहाँ है? सर मैं आपको एक चीज बताऊं, मैं आपको नहीं एक सेकंड बताता हूं। मैं जब छोटा था, रावलपिंडी के रहने वाले एक साजन गार्डनर होता था वाइट हार्ले डेविडसन पे। उस वक्त बत्ती नहीं होती थी, ये ट्रैफिक लाइट्स, सिपाही खड़ा होता था, टोंगा बत्ती के साथ चलता था, साइकिल बत्ती के साथ चलती थी। सर ठीक है, जावेद साहब की राय लेना चाहती हूँ। जावेद साहब, आप मुझे ये बता दें कि हुकूमती और अस्करी क़यादत तो एक पेज पर आ गई है, क्या इमरान खान भी यकजुबान हो जाएंगे?
देखिए, इमरान खान का यक ज़ुबान होना या ना होना इतना इम्पोर्टेंट नहीं है। इम्पोर्टेंट है कि हमारे रवैयों में जमहूरी रवैया होना ज़रूरी है सबके लिए, सबका। अगर हम ये समझते हैं पाकिस्तान में पार्लिमानी जमहूरियत है, तो वो पार्लिमानी जमहूरियत 1973 के कॉन्स्टिट्यूशन के तहत है, तो हमें उसके मुताबिक काम करना है। अगर हमने लेफ़्ट राइट होंगे तो फिर मन मर्जी मंशा आ गई, ख्वाहिशात आ गई। ख्वाहिशात पे हम हुकूमत करना चाहते हैं, या ख्वाहिशात पे हम अपोजिशन करना चाहते हैं, या ख्वाहिशात पे हम हुकूमत लेना चाहते हैं, तो इससे तो पाकिस्तान आगे नहीं जा सकता ना। पाकिस्तान या कौम जिनकी मिसाइल की आप बात कर रहे हो, वो हल नहीं हो सकते। हल होने के लिए आपको अपने आप को, अपनी पॉलिटिकल लीडरशिप को, आपको आइन के ताबे होना पड़ेगा, कानून के ताबे होना पड़ेगा। आज हम ये देखते हैं हमारे सिस्टम खत्म हो गए हैं, सिस्टम उसी के ताबे जो हुकूमत में है। जब आप अपोजिशन में हैं तो सिस्टम उसके अगेंस्ट। मतलब किस किस्म का हमने अपने आप को, मुल्क को बना लिया है, ख्वाहिशात पे मुल्क को चलाना शुरू कर दिया। ये है डायलेमा हमारे निज़ाम का। और जो इफ्तिखार साहब इशारा कर रहे हैं, ये बेहतरीन इनिशिएटिव है। खुदारा, आप जमहूरियत में रह रहे हो, आप जमहूरी रवैया अपनाओ, जमहूरी रास्ते तलाश करो, और जमहूरियत आपको रास्ता देती है अगर आप मानना चाहें। लेकिन मसला ये है कि हम जमहूरियत की जो पहली नफी करते हैं वो इस कौम से मुनहरफ होने की करते हैं। इसके मसाइल हल करने का हम और पाकिस्तान और आइन का हलफ उठाते हैं, और हलफ उठाने के बाद उसको दफन करते हैं, और इसी आइन को बलडोज करते हुए अवाम के हकूक सलब करते हैं, और अपनी ज़ात के लिए, अपने आप को प्रोजेक्ट करने के लिए तमाम पॉलिटिकल लीडर्स काम आप करते ठीक हैं। कह रहे हैं जावेद साहब। बुनियादी तौर पे कल जब पार्लिमानी इजलास हुआ तो उधर 3 बातें हुई हैं जो मेरी इतला है, हो सकता है उसमें 19-20 हो, जिसमें बुनियादी तौर पे सिक्योरिटी की बात की गई। जो हमारे अस्करी अदारे, उन्होंने क्लियर कट कहा आपके जमहूरियत है, फौज को मुतनाज़ा ना तो बनाया आप मिल के अपने मसाइल का हल करें। ठीक है। दूसरा, ये लश्कर कशी खत्म करें। 2, तीसरा उन्होंने कहा कि जिनके खिलाफ मुकदमात हैं अदालतों में जाएं, फेस करें। लेकिन ये ड्रामेबाजी है और मुल्क में जो खलफशात पैदा हुआ है इसको खत्म करें। आपकी बात ठीक है मसला जावेद साहब। बातचीत का वो करें, हल निकालें। इलेक्शन 10 दिन पहले हो जाएंगे, बाद में पार्लियामान हो का जाएं। मुश्तरका इजलास इसी सिलसिले में तलब कर लिया गया है और उसमें अहम फैसले भी मुतवक्के हैं। लेकिन जो खबर है वो ये है कि क्या साबिक आर्मी चीफ ने इंटरव्यू दिया है या नहीं, या उनसे मंसूब जो बातें हैं उनमें कोई सदाकत है या नहीं, इस पर बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। आप साथ रहिए। वेलकम बैक। पाकिस्तान और आईएमएफ के दरमियान स्टाफ लेवल मुआहिदे पर डेडलॉक अब भी बरकरार है। एस्टर पेरेज, जो कि आईएमएफ रिप्रेजेंटेटिव हैं पाकिस्तान में, वो ये कहती हैं कि पेट्रोल पर सब्सिडी तो दी जा रही है। ब्लूमबर्ग के साथ उनका इंटरव्यू हुआ जिसमें उन्होंने ये बात कही कि सब्सिडी देने से पहले हमसे मुशावरत नहीं की गई। जावेद साहब क्या कहते हैं कि ये मामला तय क्यों नहीं पा रहे अभी तक? मामलात हमारी नीयतों का फुकदान है। मिसट्रस्ट इतना क्रिएट हो चुका है कि अब आईएमएफ आपकी किसी बात पे ट्रस्ट करने को तैयार नहीं है। पहले हम इनको आंखें दिखाते थे, इनको जब आंखें दिखाने से कुछ नहीं हुआ तो उन्होंने कहा फिर आ जाओ। उसके बाद से अब तक हमें गोलियां फिट की जा रही हैं। हुकूमत का भी कुछ पता नहीं है। रोज़ाना हमें बताया जाता है, कभी प्राइम मिनिस्टर बता रहे हैं, कभी हमारे फाइनेंस मिनिस्टर बता रहे हैं कि सुबह हो जाएगा, शाम हो जाएगा, इस हफ्ते हो जाएगा। करते करते इतने महीने गुजर गए। डॉलर जो आपका था 220-25 पे था, आज 300 क्रॉस कर रहा है। मतलब, और जो महंगाई है वो इस वक्त 45% तारीख की हाईएस्ट इन्फ्लेशन पे है। बात यह, और दूसरी तरफ आपकी मईशत डूब के ये हाल है कि आपकी जीडीपी ग्रोथ 1.5% पे, इंडस्ट्री बंद हो चुकी है। इस हालत में आईएमएफ की जो बात कर रहा है कि आप सब्सिडीज दे रहे हो, ये 100 अरब या 150 अरब, ये कहां से आएगा? ना आप अपने टैक्स कलेक्शन में रिफॉर्म्स कर रहे हो कि आप एडिशनल टैक्स कलेक्ट करना है, वो कहां से कलेक्ट करोगे? वो आपने प्लान देना है। जो आपने, आपका सर्कुलर डाटा है, इसका आपने प्लान दे दिया। अब ये जो 150 अरब का एडिशनल आप पे बोझ पड़ेगा, वो पैसा कहां से आना है? ऑलरेडी आपकी इंडस्ट्री बंद होने की वजह से टैक्स कलेक्शन में डेफिसिट है, वो आप टारगेट पूरा नहीं हो पा रहा। तो ये बड़ी बात उनकी ठीक है, इसलिए कि हमें पहले अपने घर को ठीक करना है। अपने घर को ठीक करेंगे, रिफॉर्म्स करेंगे, तो जितनी मर्जी सब्सिडीज दे दें, कौन है वो पूछने वाले हमसे?
وہ پوچھیں گے اس لیے کہ جب ہم اپنے ٹارگیٹ میٹ اپ نہیں کریں گے. ٹھیک ہے جاوید صاحب آپ کا پوائنٹ آ گیا ہے, لیکن اب میں آتی ہوں اس جانب وہ سٹوری جو کہ کافی جگہوں پر نشر بھی کی گئی اور پھر اس کے بعد وہاں سے اس کو ہٹا بھی دیا گیا. معاملہ یہ ہے کہ شاہد مطلع صاحب جو کہ صحافی ہیں وہ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ انہوں نے سابق آرمی چیف جنرل ریٹائرڈ قمر جاوید باجوہ کا انٹرویو کیا ہے, جس میں قمر جاوید باجوہ صاحب نے بہت سے حقائق سامنے رکھے ہیں. وہ عمران خان کو چالاک آدمی کہتے ہیں کہ شیخ رشید یہ ظاہر کرتے ہیں کہ وہ جی ایچ کیو کے بہت قریب ہیں. ابصار عالم پر فائرنگ سے متعلق بھی جنرل باجوہ سے انہوں نے سوال کیا, مریم نواز کے کمرے کا دروازہ توڑنے سے متعلق بھی بات کی, لیکن منصور علی خان نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ جنرل ریٹائرڈ قمر جاوید باجوہ سے ان کی بات ہوئی اور وہ اس بات کی تردید کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ میں نے کسی قسم کا کوئی انٹرویو نہیں دیا. پیجر سر آپ نے بھی دیکھا کہ شاہد مطلع صاحب نے جو انٹرویو کیا اور جنرل ریٹائرڈ باجوہ صاحب نے اس کی نفی کر دی, کیا دیکھتے ہیں آپ؟ دیکھیں یہ اگین وہ کہتے ہیں نا اسٹارم ان اے ٹی کپ. جو جنرل صاحب نے بات کی ہے وہی عمران نے ان کی پارٹی نے بات کی ہے, تو اب یہ کلیش کیا یہ چلتا رہے گا؟ کیا یہ ڈبیٹ بات جائے گی؟ کیا ہمیں روٹی کپڑا مکان پہ بات نہ کریں, ہم عوام کی بات نہ کریں؟ یہی ہمارے پاس ڈسکشن رہ گئی ہے پاکستان کے اندر. اس نے یہ کہا, اس نے یہ کہا, یا ٹو ہیل ود اٹ, لیٹس ٹاک اباؤٹ دا پیپل آف پاکستان. اور ابھی آپ نے دیکھا ہے پہلے پروگرام سے پہلے جو ہوا ہے, دعا کرو. 7.7 کا زلزلہ تھا جی, اور اگر تھوڑا سا اور ہو جاتا تو ہمارا سسٹم تو اس قابل ہی نہیں ہے کہ اس کے نقصان کو برداشت کر سکتا. اس کی کوئی بات نہیں کرے گا, اس کی کوئی نہیں کرے گا. کل پھر ہیڈ لائنیں اور ہی ہوں گی. یہ نہیں ہوگی کہ بھی کیا کیا جائے, کیسے بلڈنگیں بنائی جائیں, کیا ان کا اسٹرکچر کیسے ہو, حفاظتی انتظامات کیا کیے جائیں, اور کیسے ان حالات میں ایمرجنسی کو نپٹا جائے. اور افتخار صاحب دیکھیں بات کب ہو رہی ہے بھئی, جب اس وقت واقعات ہو رہے تھے آپ کو اس وقت ان کا سدباب کرنا چاہیے تھا یا روکنا چاہیے تھا. اب اس طرح کی گفتگو کا کیا؟ نہیں انہوں نے ایک پوائنٹ بڑا ریز کیا. اب یہ جو 7.7 کا میگنیٹیوڈ کا ارتھ کوئک آیا ہے, یہ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. اب کہ ہاں جی بلڈنگ اس طرح بنانی چاہیے تھی, اس کو یہ کرنا چاہیے, اور تم پہلے کیوں نہیں کرتے ہو؟ سر پورا اتنا خوفناک یہ جو 7.7 تھا, تھوڑا سا اور ڈیوریشن تو پتہ نہیں, میرے خیال کافی ہم جب بیٹھے ہوئے تھے محسوس ہو رہی تھی بہت زیادہ تھی. تو سوال ہے کہ ان پہ ڈیبیٹ کبھی نہیں ہوگی. بھائی اگر اس نے چیف آف آرمی اسٹاف کو سابقہ نے کچھ کہا تو کہا, میں کیا کروں, what should I do؟ ہم نے اپنے مستقبل کو دیکھنا. اس میں نکلے گا کیا؟ کچھ بھی نہیں ہے, کہانی ہے. تو اصل میں ہمیں ہماری قوم ہوگی چسکا لینے والی. باندر کا تماشا دکھاؤ, سارا مجمع کھڑا ہوتا ہے, وہ پوچھو بھائی جی تسی کی کر دیو, اور بھائی میں باندر تماشا دیکھ رہے ہیں. باندر کا تماشا دیکھنے کے سارے اکٹھے ہوتے ہیں, دیہڑی چھوڑ آتے ہیں, وہ دیہڑی نہیں کماتے. For God's sake, let us finish this باندر کا تماشا now and talk about the people. And let me tell you, let me add something. یہ جو آج پرائم منسٹر کی میٹنگ بھی ہوئی ہے, اس کے اندر بھی ڈسکس کیا گیا ہے, leave the judiciary out, leave the army out, and let's get on with it. سر انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ پارٹ 1 آ جاتا ہے لیکن پارٹ 2 نہیں آ پاتا. پارٹ 2 آئے گا. دیکھیں بات سنو, شاہد مطلع صاحب کے پاس تو پارٹ 2 3 4 سارے موجود ہیں. نہیں دیکھو بات سنو, میں تو یقین کرو کہ کوئی چیز جو ہوتی ہے کسی سے پوچھے بغیر کسی کی بات کو ریپیٹ میں نے تو نہیں کیا. میں اپنے آپ کو دعویٰ دار کہتا ہوں کہ میں ان لوگوں میں سے ہوں جو انٹرویو کرنے کا کرتے رہے ہیں. کبھی ایسا نہیں ہوا کہ ہم نے گفتگو کو انٹرویو میں کنورٹ کر دیا. نیور. اور سر ایک اور بات, نیور. اگر پرنٹ کے یہ لیے ہو نہیں سکتا, ورنہ ہمارے 34 سال کی سروس میری ہے, اس کی بھی 40 سال کی سروس اس کی ہے, اس کی 10 سال کی ہوگی. اگر ہم اپنی کہانیاں سنانی شروع کر دیں نا تو روز اس قسم کے بہت سارے انٹرویو نکل جائے. اور یہ بندہ, میرا آبجیکشن ایک ہے, یہ بندہ اگر سچ بولنے پر آ جائے تو اس کا اکیلے کا سچ اتنا خوفناک ہوگا کہ روز لوگ پڑا کریں گے. میرا صرف ایک پوائنٹ. جی بتائیں. جب آپ پوزیشن ہے, آپ کے پاس طاقت ہے, سیٹ ہے, آپ کو اس وقت سوچنا ہے. احتیاط کرنی جب چاہیے. چیزیں گزر جائیں پھر میرا خیال نہیں, میں کہتا ہوں یہ جو کچھ میں پڑھ رہا ہوں سن رہا ہوں, افسوس ہے کہ یہ چیف آف آرمی اسٹاف سے منسوب کیا جا رہا ہے. اور اگر یہ سچ ہے تو پھر اور افسوس ہے. Leave the army out, sir. Leave the army out. سر آپ سب میری اس بات سے اتفاق کرتے ہیں کہ اگر یہ ایک ریٹن انٹرویو تھا بھی تو پھر اس کے لیے کوئی ریکارڈنگ تو ہوگی نا. آپ بھی صحافی ہیں, آپ بھی صحافی ہیں, ہم یہ جانتے ہیں کہ جب ایک چیز ہم اور پرنٹ کے لیے جاوید انٹرویو کرنے چودھری جاتے صاحب ہیں کو انہوں تو نے پھر وائس ریکارڈ کی جاتی ہے. خود 2-3 دفعہ انٹرویو دیا. سر جاوید چودھری صاحب نے پارٹ 1 چھاپا ہے, دوسرا نہیں چھاپا. تو پھر اگر وہ ہو سکتا تو ابھی بھی یہی بات ہوگی. نہیں سر, میں تو اس کے خلاف ہوں. میں کہتا ہوں چیف آف آرمی اسٹاف آپ کو 2 سال اپنے آپ کو کنٹرول میں رکھنا چاہیے. دس از واٹ از ریکوائرڈ.
कॉन्स्टिट्यूशनली फ्रॉम यू, फॉर गॉड सेक ये ज़रूरत नहीं है जो बातें आप कर रहे हैं। बिल्कुल ज़रूरत इस चीज़ की है Yeah. कि इस मुल्क को आपने क्या दिया, अगर कुछ दिया है तो वो कभी बात करें। आज भी मेरे नौजवान शहीद हुए हैं। 1 ब्रिगेडियर आई मीन डायरेक्टली शॉट डेड, 8 सोल्जर उसके साथ शहीद हुए हैं बलूचिस्तान में। फिर आज क्या बात कर रहे हैं आप? हमें उनको एलिमिनेट करना है। उसको एलिमिनेट करने के लिए मैंने कोई कहानी आपसे नहीं सुनी अभी तक। आपके हवाले से जो कहानियां चलाई गई हैं उनमें किसी जगह भी आपने मुझे नहीं बताया कि आपने पाकिस्तान के दुश्मनों को एलिमिनेट करने के लिए दूसरों के मुकाबले में कौन सी बेहतर तजावीज़ दी हैं और फौज को नए रुख पर चलाने की कोशिश की है। आई हैव नॉट रेड ए सिंगल वर्ड अबाउट दैट। बिल्कुल सही कहा आपने। सर बात यह है कि हमें वो वाला बयानिया क्रिएट करने की जरूरत है और कौम के मुफाद में हो, जो पाकिस्तान के हक में हो। और जहां तक आज वो ज़लज़ला आया, अभी तो हमारा मुल्क सैलाब की तबाहकारियों से ही मुकम्मल तौर पर ठीक नहीं हो सका, तो इन कुदरती आफात से हमें अल्लाह की पनाह मांगनी चाहिए। इसी के साथ आपसे इजाज़त, अल्लाह ने के बान।